बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। X1 न्यूज़ के साथ आपका मेज़बान आमिर शहजाद आपकी खिदमत में हाजिर और अपने तमाम देखने वालों को सलाम पेश करता है। नाज़रीन किराम, अयाम मुहर्रम और मुहर्रम का चाँद इंसानी सोचों के सारे महवर जो है वो करबला की सरजमीन तक ले जाता है। वादी नैनवा, जहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इस्तक़लाल और उनके हौसले से एक ऐसी रुदात जो है वहाँ लिखी गई जिसने इस्लाम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। ये एक ऐसा वाक़या है, एक ऐसा सानिया है करबला। जब भी करबला की याद हमारे दिमाग में आती है तो हम देखते हैं कि वहाँ कैसी कैसी ये सरज़मीन है कि जहाँ मुझे दिए से रोशनी महसूस होती है, जहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का अज़्म इस्तक़लाल अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ है और ये पूछ रहा है कि मेरे मौला, मेरे आका, मेरे अल्लाह, आप राज़ी हैं? आप राज़ी हैं तो मैं राज़ी हूँ। कैसी सरज़मीन है। यही हमारा आज का मौजू है और हमारे साथ आज गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं अल्लामा सैयद मुजाहिद अब्बास करदेई साहब। हम उनसे जानेंगे तारीख़ करबला क्या थी, तारीख़ करबला क्या है, दौर जदीद में तारीख़ करबला को किस तरह देखा जा रहा है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का अज़्म और उनका इस्तक़लाल और करबला में हज़रत अब्बास अलमदार की शुजाअत और ख़ास तौर पे जो करबला की ख़वातीन हैं जिनमें बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का एक किरदार है, इस हवाले से हम बात करेंगे। सबसे पहले हम खुशामदीद कहेंगे हज़रत अल्लामा मुजाहिद अब्बास करदेई साहब। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत जी ही हज़रत। खूबसूरत अंदाज में आपने आगाज़ फरमाया है इस गुफ्तगू का। देखें, जब बात आती है करबला की या जी। सैयदुश्शुहदा की, तो हर वो दिल कि जिसके अंदर मोहब्बत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम मौजूद है, वो हुसैन सैयदुश्शुहदा मौला से मोहब्बत किए बगैर रह नहीं सकता। बेशक। इसलिए कि ये मोहब्बत नाकाफ़ी होगी अगर हुसैन की मोहब्बत उसके दिल में नहीं है। इसलिए कि ये हदीस जो मुत्तफ़क़ अलैह है, चाहे वो सुन्नी कुतुब हों या शिया कुतुब हों या फ़रीक़ैन की वो कुतुब कि जिन्हें तमाम फ़रीक़ैन मुत्तफ़क़ अलैह और मोतबर तरीन करार देते हैं, उन तमाम हवाला जात में ये हदीस मौजूद है कि हुसैनुन मिन्नी व अना मिन हुसैन, बेशक। हुसैन मुझसे है और और मैं हुसैन हुसैन से से हूँ। हूँ। बेशक। और जहाँ आपने तारीख़ करबला या लफ्ज़ करबला इस्तेमाल किया है, करबला 61 हिजरी से पहले एक सहरा था। अलबत्ता हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत इब्राहीम और दीगर अंबिया का ये ज़िक्र मौजूद है कि वो जब भी उस करबला की सरज़मीन से गुज़रे तो वो तकलीफ़ उन तक कुछ न कुछ पहुँची। और अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम भी एक जंग के लिए तशरीफ़ लेके जा रहे थे, तो इस सरज़मीन से गुज़र हुआ उनका। लेकिन ये शहर आबाद हुआ सिर्फ़ हज़रत सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद के ज़रिया से। मैं यहाँ पर एक छोटा-सा हवाला देकर करबला को मक्कतुल मुकर्रमा से मिलाना चाहूँगा। जी। अल्लाह के एक बरगुज़ीदा नबी, पैगम्बर और रसूल हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। उनके शहज़ादे का नाम है हज़रत इस्माइल। मक्कतुल मुकर्रमा बना है हज़रत इस्माइल के कदमों को रगड़ने के बाद। तो करबला भी आबाद हुआ है सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहज़ादे हज़रत अली असग़र के कदमों को रगड़ने के वाह बाद। वाह, यानी ये दो नन्हे कदम, दो क्या शहज़ादों के, दो पाकीज़ा हस्तियों के मुमासलत है। सुभान अल्लाह। मक्का में और करबला में जब पहुँचे, मस्क किए उन सरज़मीनों को, ख़ाक करबला हो या ख़ाक मक्कतुल मुकर्रमा, तो फिर जो है वो ये शहर आबाद हुआ। और करबला का जहाँ नाम आता है वहाँ ज़हन में अमूमन एक बला, चूँकि करब व बला भी कहा जाता है, इसके कुछ नाम हैं। इसका नाम एक गाज़रिया भी है, नैनवा भी है, और इसे जो कदीम लिखने वाले हैं उसे कर्ब-ए-इला के नाम से भी याद करते हैं, जिसका माना है कर्ब यानी हरम, इला मुराद खुदा यानी खुदा का हरम। सही। और सैयदुश्शुहदा जब 2 मुहर्रम 61 हिजरी को करबला में आपका वरूद हुआ, तो इस जगह जहाँ पर आज मक्तलगाह है, हरमैन है और खैमागाह का वो तमाम जगह, इससे कुछ हटकर एक कबीला बैठा था जिसे कबीला बनु असद कहा जाता था। वहाँ के कुछ लोगों को बुलवाया
اور آپ نے ان سے پوچھا کہ اے قبیلہ بنو اسد کے لوگوں اس جگہ کو کہتے کیا ہیں؟ وہ کہنے لگے اسے شط الفرات بھی کہتے ہیں، اسے غازریہ بھی کہتے ہیں، اسے نینوا سے بھی پکارا جاتا ہے۔ میرے مولا نے پوچھا کہ بتاؤ کوئی اور بھی نام ہے؟ تو جب انہوں نے کہا کہ اسے مولا کرب و بلا بھی کہتے ہیں، تو اس وقت میرے مولا نے فرمایا ہا ہونا محط و رحالنا و ہا ہونا سقف و دمائنا، اے عباس اب آپ سواریوں کو بٹھا دیجئے اور یہیں پر ہمارا خون بہایا جائے گا، اور یہیں پر جو ہے تمام ظلم و ستم کی جو روداد ہے وہ لکھی جائے گی۔ اور اس لیے یہ شہر آباد ہوا مولا حسین کے صدقے، آپ کے شہزادوں کے صدقے میں، آپ کے اصحاب با وفا کے صدقے بے میں۔ شک اور آپ نے جیسا کہ شروع میں حوالہ دیا حضرت عباس علمدار، وہ ہستی کہ جو حسین کے ساتھ ایسے رہے جیسے انسان کے ساتھ سایہ رہتا ہے، سبحان اللہ۔ جو کبھی جدا نہیں ہو سکتا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جب سید الشہداء اس دنیا میں تشریف لائے، چند ہی لمحوں کے بعد اللہ کے رسول کے ہاتھوں پہ تھے، اور آپ نے اپنی لسان رسالت کو دہن امامت میں عطا فرمایا۔ سبحان اللہ۔ تو علامہ سید ذیشان حیدر جوادی مرحوم علی اللہ مقامہ، ان کا خوبصورت شعر ہے، وہ فرماتے ہیں کہ بظاہر تو زباں چوسی بباطن ابن حیدر نے، واہ زباں دے دی پیمبر کو زباں لے لی پیمبر سے۔ بھائی کیا اچھا ہے، واہ تو واہ۔ یہ رسالت کی زبان چوسنے والا جب 26 ہجری 4 شعبان کو حضرت عباس علمدار اس دنیا میں تشریف لائے، تو چند ہی لمحوں کے بعد سید الشہداء کی خدمت میں پہنچے، کیونکہ آپ کی عمر اس وقت 22 سال تھی۔ ایک 22 سال کے جوان حسین نے ننھے سے حضرت عباس کو اٹھایا، اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اپنی لسان، وہ لسان کہ جو رسالت کی لسان چوس چوس کے بڑی ہوئی ہے، آج وہ امامت کی لسان ہے، تو اپنی زبان امامت کو دہن حضرت عباس علمدار میں عطا فرمایا۔ اور پھر وہ لمحہ اور 34 سال کی عمر تک، یعنی 61 ہجری تک عباس اور حسین جدا نہیں ہوئے۔ واہ اور یہ محبت، یہ وفا، یہ قربانی، یہ ایثار، یہ حضرت عباس علمدار کی شخصیت، ان کی ذات کا خاصہ بن گیا۔ اور اس حد تک بھی کہا جانے لگا کہ سوائے وہ لمحات کہ جب آپ آرام پذیر ہوتے تھے، اس کے علاوہ حضرت عباس کبھی سید الشہداء سے جدا نہ ہوئے۔ اور بالآخر جب یہ قافلہ کربلا میں پہنچا، تو آپ تاریخ کی کوئی بھی کتاب اٹھا لیجئے، جہاں سید الشہداء کا ذکر آئے گا ساتھ میں حضرت عباس کا ذکر آئے گا کہ عباس یہ کام کرو، عباس خیمے لگا لو، عباس پردے کا بندوبست کرو، عباس پانی لے کے آؤ۔ اور وہ وفادار عباس کہ جب آپ کو 7 محرم کو پانی بند ہوا اور 10 محرم کا دن آ گیا، اور 10 محرم کے دن تمام اصحاب قربان ہو گئے، آخر میں رہ گئے حضرت عباس علمدار، کیونکہ آپ اجازت نہیں دے پا رہے تھے۔ حسین کا قلب نازنین اس وہ اس دکھ بات کو کو گوارا نہیں کر پا میں رہا کیسے تھا بھیج دوں کہ میں اپنے فوج کے سپہ سالار کو۔ کیسے بھیج لیکن بالآخر عباس نے وہ طریقہ کار اپنایا کہ معلوم تھا کہ حسین ایک ہستی کے آگے نہیں اپنی اس انکار کو نہیں قائم رکھ پائیں گے۔ حضرت سکینہ کو لے کے آئے، اور حضرت سکینہ جو اگرچہ کہ 4 سال کی بچی ہیں لیکن حسین کی بیٹی ہیں، بصیرت دیکھیے کہ وہ لے کے آئے۔ ایک ننھی سی مشق بھی ہے جو اپنے ننھے ہاتھوں سے اپنے چچا کی جانب بڑھا رہی ہیں، اور بابا سے یہ کہہ رہی ہیں بابا میرے چچا کو آپ پانی لانے کی اجازت دیجئے۔ تو حضرت عباس جو ہے وہ روز عاشور گئے کربلا کے اس میدان میں، اور جا کے آپ نے ایک دلیرانہ جنگ لڑی،